अंधेरे कमरे में दीवार के साए लंबे हो चुके थे, मगर उस औरत के दिल में फैला अंधेरा उन सायों से कई ज्यादा वहशी था। एक औरत होते हुए वो बेरहमी की वो हद पार कर चुकी थी जो शायद मर्द भी ना कर पाते। सामने वो लड़की जिसे दो हट्टे कट्टे आदमियों ने बाजू से जकड़ रखा था, इतनी शिद्दत से वो फड़फड़ा भी ना सकी। बालों से पकड़कर उसे नीचे झुका दिया गया था। और सामने खड़ी वो औरत जो दुनिया की नजर में एक मसीहा थी, आज उसकी आंखों में सिर्फ सफाकियत थी। उसने झुककर सर्द लहजे में जहर घोला। तुम्हें क्या लगा था मुझसे मेरी मोहब्बत छीनोगी, खुशियों का महल बनाओगी और हंसी खुशी अपनी जिंदगी गुजारोगी और मैं सिर्फ देखती रह जाऊंगी? तुम्हारे वजूद के टुकड़े टुकड़े न कर दिए तो नाम बदल देना मेरा। ये एक नफरत बड़ी सरगोशी थी जिसने उस मासूम के दिल की धड़कन को जैसे रोक दिया। लड़की की सांसें तेज तेज चल रही थी, आंखों में आंसू तैरने लगे। उसे गिड़गिड़ाते हुए कहा, नहीं प्लीज रहम करो मेरा बच्चा। लेकिन सामने खड़ी औरत के चेहरे पर सफाकियत की एक आग थी जो किसी पानी से बुझने वाली नहीं थी। उसे उसके बच्चे का भी ख्याल नहीं आया जो अभी इस दुनिया में आया भी नहीं था। ना आग खोली, ना सांस ली, ना कोई गुनाह किया, बस एक माँ की कोख में मोहब्बत बनकर धड़क रहा था। चंद घंटे पहले उस कमजोर सी लड़की को इल्म हुआ था कि वो माँ बनने वाली है। उसके चेहरे पर तब मुस्कुराहट थी, आंखों में चमक थी, दिल में एक नई जिंदगी की धड़कन थी। मगर अब वही कोख, वही जिस्म उस औरत के हाथ में थामे हुए चाकू के नीचे था। वो खामोशी से झुकी और बेदर्दी से चाकू उसके पेट में खोंप दिया। फिजा चीख से लर्ज उठी। लड़की की चीख ऐसी खौफनाक, ऐसी टूटी हुई, जैसे उसने ना सिर्फ अपना जिस्म बल्कि जिंदगी का सबसे कीमती एहसास खो दिया हो। कराची रेलवे स्टेशन पर लोगों का एक हुजूम था। वो कभी यहाँ से वहां तो कभी वहां से यहाँ चक्कर काट रहा था। दिल अजीब बेबसी का शिकार था। होंठों पर जैसे एक अजीब सी चुप थी। अंदर ही अंदर बेचैनी उसे काट खाने को दूर रही थी। कानों में किसी के अल्फाज गूंज रहे थे, वो आ रही है, अपनी अमानत संभाल लेना, हो सके तो उसे दोबारा कभी यहाँ ना आने देना। यहाँ के लोग अब दरिंदे बनते जा रहे हैं, वो तुम्हारी अमानत है। ये अल्फाज बार बार कानों में किसी हथौड़े की तरह गूंज रहे थे। वो रेलवे स्टेशन के उस हिस्से में आ गया जहाँ ट्रेन आकर रुकने वाली थी। उसके कदम बेकरार थे। आसपास लोगों का हुजूम, अवाम का शोर, अशिया की बेचने की सदाएं, सब कुछ पसे मंजर में चला गया क्योंकि लाहौर की ट्रेन आ चुकी थी। ट्रेन के इंजन से हार्न की आवाज उभरी और शयान के कदम वहीं कहीं पत्थर हो गए। वो आ गई थी। दिल की धड़कन रुक रुक कर धड़कने लगी। ट्रेन के हर दरवाजे पर बहुत सारे लोग निकल रहे थे, मगर सिर्फ उसे उन आंखों की तलाश थी, उस सब्ज कांच जैसी आंखें जो सालों पहले माजी में उस ऊंची दीवारों के पीछे कहीं छोड़ आया था। लोग उतर रहे थे मगर वो जानता था इन सब में वो कहीं नहीं है। उसे बस उसका इंतजार था। और फिर दिल की धड़कन रुकी। उसके आने से पहले ही हवाओं ने बता दिया था कि वो आ चुकी है। उसने कदम जमीन पर रखे, सफेद रंग की चादर में अपना चेहरा छुपाए वो आसपास देख रही थी। एक हाथ में बैग पकड़ रखा था, आंखों में वाज़ेह खौफ था। नई जगह, नए लोग, वो इस हजूम में उसे कैसे ढूंढेगी? मगर उसे देख चुका था। उन आंखों को वो कभी नहीं भूल सकता था। तेजी से कदम उसकी जानिब लिए। उसका एक एक कदम जैसे सदियों के फासले मिटाता जा रहा था। वो आसपास देख रही थी। इतने हजूम में वो कैसे किसी को ढूंढ सकती थी? अभी लग रहा था जैसे वो बेहोश होकर गिर जाएगी। दिल घबरा रहा था। वो यहाँ किसी को नहीं जानती थी। दादी ने यहाँ बेच तो दिया था मगर वो क्या करे? जब अचानक कोई उसके सामने आकर रुका। माहीन, ये आवाज लहजा। किसी ने माहीन काजमी के कदम पत्थर कर दिए। उसके दोनों हाथ सरकते पहलू में आन गिरे। हाथ से बैग छूटते जमीन पर जा गिरा। चेहरे से पल्लू हट चुका था। चेहरे से पल्लू हटा तो उसका चेहरा वाज़ेह हुआ। 20 साल वो लड़की, खूबसूरती की मिसाल, उसकी कांच जैसी सब्ज आंखें, बरे हुए गुलाबी गाल, छोटे से कांटदार होंठ जो हल्के से गुलाबी पड़ रहे थे। उसका सफेद दो दिया बेदाग चेहरा, उसके घने काले लंबे बाल जिस वक्त चादर में छुपे थे मगर उनसे कुछ आवारा लटे चेहरे के इर्द गिर्द बिखरी हुई थी। वो इतनी खूबसूरती सी कि उसे देखते हुए भी लोग साकिन हो जाए। वो साकित ही तो हो गई थी। उसे लगा अगर अब वो पलटी तो पत्थर की हो जाएगी, मगर उसे पलट ना था। चेहरा मोड़कर सामने को उस मर्द को देखा। क्रिस्टल ब्राउन आंखों वाला वो शहजादा, 27-28 साल उसकी उम्र, ब्लैक शर्ट पहन रखी थी जिसके बाजू कोहनियों से कुछ नीचे तक फोल्ड कर रखे थे। साथ ब्लू जीन्स थी और उसके काले गहरे बाल माथे पर बिखरे हुए थे। हल्की सी बियर्ड, सफेद सुर्ख चेहरा, तीखे नकुश, उसकी मगरूर उठी हुई नाक, उसके 6 फीट से निकलता कद, कसरती सीना, मजबूत और नमाया होते बाजू इतना खूबसूरत था कि महीन का दिल धड़कने से इनकारी हुआ। उसे देखने के लिए महीन को सर ऊंचा करना पड़ रहा था क्योंकि वो उससे लंबा था।
उसे देख के वो कहीं खो गई। वो चांदनी रात थी। हवेली पर एक ऐसा सकूत छाया हुआ था जैसे सदियों से खामोशी बाहर डेरा जमाए बैठी हो। आंगन के सतून से टेक लगाए दादी खामोशी से खड़ी थी। हाथ में एक तहशुदा कागज था और नजरें माहिन पर टिकी हुई थी। वही माहिन जो कभी इनकी गोद में बैठकर परियों की कहानी सुना करती थी, आज सादा शलवार कमीज में मलबूस, चादर के पल्लू से चेहरा छुपाए, बैग कंधे पर डाले उनके सामने खड़ी थी। वक्त ने जैसे मासूम बच्ची से एक जवान लड़की बना दिया था, लेकिन आंखों की नमी, लड़ते होंठ और कपकपाती पलकें अब भी उसके अंदर जैसे छुपक बचपन के खौफ को गवाही दे रही थी। दादी ने आहिस्ते से कागज उसकी जाने पड़ाया, जिसे एक कागज पे उसकी पूरी जिंदगी का रास्ता लिखा हो। ये है तुम्हारे शौहर का पता। अहीन की पलकें लड़स गई, लब हिले मगर आवाज हलक में अटक गई। दादी, अगर वो मुझे पहचान ना पाए तो? दादी ने नरमी से उसके सर पर हाथ रखा। माँ जैसी शफकत से बड़ी लम्स में अज़म छुपा था। वो तुम्हारा शौहर है, तुम उसके नाम की अमानत हो। अगर आंखें ना पहचाने तो दिल जरूर पहचानेगा। निकाह का रिश्ता वक्त से नहीं टूटता बेटा, चाहे बरस गुजर जाए। माहिन ने नजरें झुका ली तो आंसू चुपके से गिरे और चादर के अंदर जज़ब हो गए। दादी ने आगे बढ़कर उसकी चादर दुरुस्त की, जैसे दुआएं उसके वजूद पर बांध रही हो। ये दरवाजा तुम्हें वहां ले जा रहा है जहाँ शायद तुम्हारी असल जिंदगी है। अगर कल ये बंद होता तो कुछ नहीं बचेगा, ना तुम ना तुम्हारी इज्जत। दादी की आवाज में लर्जिश नहीं थी, सिर्फ यकीन था। अब चलो, पिछले दरवाजे से निकलना होगा, मैं खुद तुम्हें छोड़ आती हूँ। माहिन ने कदम आगे बढ़ाए। आंगन की ईंटें जैसे उसे जाता देख रही थी। वो दरवाजा जहां से वो निकलने लगी थी कहीं सिर्फ नौकरों के लिए खुलता था। आज पहली बार किसी ऐसी लड़की के लिए खुला था जो इस हवेली की बहू थी, मगर जिसे कभी इस रिश्ते का एहतराम ना दिया गया। दादी ने दरवाजा खोला। ठंडी रात की हवा अंदर घुसी और बरसों की घुटन जैसे एक लम्हे में बाहर निकल गए। जाओ और याद रखना, अगर कभी दिल हारने लगे तो मेरा चेहरा याद करना, मैं तुम्हारी दुआ बनकर तुम्हारे साथ चलूंगी। माहिन ने कदम आगे बढ़ाया। सुनसान रास्ते, खामोशी और चांदनी की ओट में एक लड़की अपने निकाह के साए तले एक ऐसे शख्स की तरफ जा रही थी जिसे वो बरसों से नहीं मिली थी, मगर जिसकी एक झलक, एक लम्स आज इसकी पूरी दुनिया बनने वाला था। माहिन। शयान ने उसका कंधा हिलाया तो वो होश में आई। बेसाख्ता 2 कदम पीछे लिए। उसका ये 2 कदम पीछे होना शयान के दिल में कांच की तरह लगा। उसे इस्पात में सर हिलाया। लाओ, मुझे दे दो ये बैग। उसने नरमी से बैग पकड़ना चाहा। मैं अपने बोझ खुद उठा सकती। ना जाने क्यों लहजे में तलखी गुली। 13 सालों की तकलीफों ने सर उठाया था। उससे नाराज थी क्योंकि वो कभी पलट कर आया ही नहीं था। शयान ने इस बार बिना कुछ कहे उसके हाथों से बैग ले लिया। जब तक मैं नहीं था तो उठा सकती थी, अब मैं हूं तो मेरे होते हुए कोई बोझ तुम तक नहीं आ सकता। वो खामोश हो गई, कुछ नहीं कहा। एक हाथ में बैग, दूसरे हाथ में माहिन का हाथ पकड़ रखा था। माहिन का दिल चाहा कि वो दहाड़े मार मार कर रोए, मगर वो खामोशी से उसके साथ चलती गई। वो लोगों के हुजूम से होता उसे लेकर रेलवे स्टेशन से बाहर निकल आया। आज किसी की हिम्मत ना हो सकी कि वो माहिन काजमी को नजर उठाकर देख लेता। ये वो गांव नहीं था जिसकी उन ऊंची दीवारों में हर गंदी नजर माहिन के वजूद पर पड़ती थी। ये सैयद शयान काजमी का शहर था, जहां वो उसके साथ उसका मुहाफिज बन के चल रहा था। उसे अपनी गाड़ी तक लाया, नरमी से उसका हाथ पकड़ के गाड़ी में बैठाया, झुक कर उसकी चादर दुरुस्त करते गाड़ी के अंदर की जो कि बाहर लटक रही थी। फिर वो घूम कर ड्राइविंग सीट तक गया, बैग पीछे रखा तो खुद गाड़ी में बैठा। गाड़ी स्टार्ट हो गई। अब गाड़ी सड़क पर चल रही थी। उसके बाद महीन ने दोबारा उसे नहीं देखा, ना ही शयान ने दोबारा उसे मुखातिब किया। वो खामोशी से गाड़ी चला रहा था, मगर नजर भटक कर बार बार माहिन के वजूद तक जा रही थी, जो उसी खामोशी से बाहर गुजरते मनासिर देख रही थी। उसे देखते शयान को एहसास हुआ कि ये वो 6-7 साल माहिन नहीं जो उससे नाराज होती थी। वो तो एक चॉकलेट देकर उसे मना लेता था। दरमियान में 13-14 साल का फासला आ गया था। अब वो बची नहीं रही थी, बड़ी हो गई थी। अब शिकायत और नाराजगियां भी भर गई थी। अब मनाने का अंदाज भी बदलना हो गया था। उसकी आंखों के सामने माजी के दीप जल उठे। सईद हवेली की वो दीवारें और उन दीवारों के दरमियान बैठा वो, और उसके सामने बैठी वो गुड़िया जिसे वो अपने निकाह में कबूल कर रहा था। मगर उसी रात हवेली में एक तूफान आया था। सैयद अहमद कासमी, जो निकाह के वक्त अपने वालिद के सामने खामोश बैठे थे, अब कुर्सी से उठे और गरजदार आवाज में अपना फैसला सुनाया। अगर फैसले पहले से तय थे तो बुलाया क्यों गया? क्यों एक बाप से पूछने का हक छीन लिया गया? दादा की आंखों में जो वकार था वो अब गरूर बन चुका था। उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि इस घर में फैसले बुजुर्ग करते हैं, छोटे सिर्फ मानते हैं। क्योंकि अहमद कासमी शुरू से शहर में रहते थे, मगर दादा चाहते थे कि उनका बेटा अपनी बीवी और बच्चे के साथ यहाँ गांव में आकर रहे। मगर अहमद कासमी को गांव का माहौल पसंद नहीं था।
मगर इस बार दादा ने हुक्म दिया कि उस सैयद शयान के साथ गाँव में एक अहम फैसला होना है। और तब उन्होंने फैसला सुना दिया कि शयान और महीन का निकाह होगा। तब शयान 14-15 वर्ष का था और महीन सिर्फ 6-7 साल की। निकाह तो हो गया। तब अहमद काजमी खामोश थे, मगर अब वो खामोश नहीं रहने वाले थे। अहमद काजमी ने वो बेनियाजी बर्दाश्त न की। हवेली की दीवारों से वो चुपचाप अपनी बीवी और बेटे को लेकर चले गए, बगैर पीछे देखे। ये फैसला सुनाए वो अब कभी इस हवेली में नहीं आएंगे और ना ही कभी उनकी बीवी और बेटा आएंगे। काजवी साहब ने जो खानदान को जोड़ने की कोशिश की, उसने खानदान मजीद उजाड़ दिया और असल उजड़ी तो वो थी। श्यान ने वो हवेली आखिरी बार देखी जब माँ ने उसे गाड़ी की पिछली सीट पर बिठा दिया और बाप ने खामोशी से ड्राइविंग सीट संभाली। दादा पीछे खड़े थे, मगर आंखें नहीं झपकी, श्यान की भी नहीं। गाड़ी ने जैसे ही दरवाजे पार किए, उसके दिल में कुछ रह गया, शायद वही जो इस कालीन पर बैठे खामोश बचपन ने समेटा था, वही जो उसे जाता देखती रह गई खामोशी से। वो कभी गांव जाता और महीन उसकी बहुत अच्छी दोस्त थी, मगर उस रोज जब वो महरम बनी, तब वो इससे गांव जाने का हक छीन लिया गया। फिर वो कभी महीन को ना देख पाया। गाड़ी एक बिल्डिंग की पार्किंग में रुकी तो वो बाहर निकला। महीन न जाने कहाँ खोई हुई थी। वो इसकी तरफ आया, दरवाजा खोला और उसके सामने अपना हाथ फैलाया। दिल ने चाहा थाम लो महीन, मगर महीन इतनी जल्दी अपनी अजियत नहीं भूल सकती थी। वो क्या जाने वो यहाँ क्या कुछ बर्दाश्त करके आई थी। इससे पहले कि वो उतरती, शयान ने आगे बढ़ते उसकी झोली में पड़ा हाथ अपने हाथ में लिया। वो कैसे बताता उसे कि वो इसके बिना कैसे रहा। उसके खातिर माँ बाप छोड़ाया क्योंकि उसे सुकून नहीं मिलता था, मगर वो दादा की मौत के बाद हमेशा दादी से राब्ते में रहा था। वही महीन की खैरियत बता देती थी। वो एक हाथ में महीन का हाथ मजबूती से थामे, दूसरे हाथ में बैग पकड़े अब बिल्डिंग में दाखिल हो चुका था। जैसे ही वो लिफ्ट में दाखिल हुआ, महीन के चेहरे पर खौफ फैला। क्या हुआ? शयान ने नरमी से पूछा। मुझे डर, वो बोल नहीं पा रही थी। रिलैक्स, मैं पास ही हूं ना। उसने अपना बाजू खोले महीन के कंधे के गिर लपेटा और उसे नरमी से अपने साथ लगा लिया। महीन को लगा जैसे जिसमें करंट सा दौड़ा हो। उस लम्स में सुकून था क्योंकि वो महरम का लम्स था, मगर वो घबरा भी रही थी। आंखें जोर से मीचे उसने खुद को महफूज महसूस किया। लिफ्ट मतलूबा फ्लोर पर रुकी और दरवाजे खुले। वो ऐसे से अपने साथ लेता लिफ्ट से बाहर निकल आया। उसके साथ चलती जा रही थी। उसका हाथ शयान के मजबूत हाथों में था, यूं जैसे अब वो महफूज पनाहों में आ चुकी हो। वो मतलूबा फ्लैट तक आया और दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हुआ। फिर दरवाजा बंद किया। महीन का हाथ अनहुनूस पकड़ रखा था। फिर उसे लेकर लाउंज के सोफे तक आया और उसे वहां बिठाया और किचन में चला गया। चंद लोगों बाद वो पानी लेकर आया और महीन के सामने पानी का गिलास रखा। जाओ फ्रेश हो जाओ, मैं तुम्हारे लिए खाना लगाता हूँ। खाना खाओ फिर बात करेंगे। नरमी से महीन का गाल थपथपाते उसके करीब बैठा कमरे की जानिब इशारा कर चुका था। महीन बेहद बेयकीनी से उसे देखती रह गई। बहस करने की उसमें हिम्मत नहीं थी। वो खामोशी से उठी और बैग से एक ड्रेस निकालती वो कमरे में दाखिल हुई। एक नजर कमरे में डाली और साकित रह गई। कमरे में उसके बचपन की कुछ तस्वीर लगी हुई थी। कुछ में वो शयान के साथ थी, कुछ उसकी अकेली की थी, जैसे किसी ने सोचने समझने की सलाहियत छीन ली। वो खामोशी से वॉशरूम में जाकर बंद हो गई। तकरीबन आधे घंटे बाद वो शॉवर लेकर बाहर निकली। क्योंकि ट्रेन का सफर किया था, इसलिए थकावट बहुत हो गई थी। अब शॉवर लेकर सुकून मिला था। वो कमरे से बाहर आई, अब सारा अपार्टमेंट का जायजा लिया। 2 कमरों पर मुश्तमिल वो अपार्टमेंट बहुत खूबसूरत था। ओपन किचन था, पास ही डाइनिंग टेबल था और साथ ही लाउंज था। उसने देखा कि शयान टेबल पर खाना लगा रहा था। कदमों की चाप पर उसे देखते हुए मुस्कुराया, उसके करीब आया और उसका हाथ पकड़कर डाइनिंग टेबल तक लाया। फिर कुर्सी पीछे खिसकाते उसे बैठाया, खुद भी साथ वाली कुर्सी खींचते हुए बैठ गया। वैसे तुम्हारी तरह मैं इतनी अच्छी कुकिंग तो नहीं कर सकता, फिर भी खाने लायक बना लेता हूँ। उम्मीद है तुम्हें पसंद आएगा। उसके प्लेट में खाना निकालता मसरूफ सा बोला, मगर महीन तो उस बात में ही अटके कि इसे कैसे पता। आपको कैसे पता मैं खाना बना लेती हूँ? उसे बेसाख्ता सवाल कर लिया। दादी ने बताया था एक बार। खैर ये सब छोड़ो, खाना खाओ। अहीन ने खामोशी से खाना शुरू कर दिया। वैसे भी भूख तो बहुत ज्यादा लगी थी और खाना बहुत अच्छा था। वाकई वो खाना बहुत अच्छा बनाता था। वो खाना खा चुकी थी और अब दोबारा लाउंज के सोफे पर बैठी थी जब शयान सारे बर्तन समेटकर उसके पास आकर बैठ गया। आप अकेले रहते हैं यहाँ? महीन ने झिझकते हुए सवाल किया। हाँ, एक लफ्जी जवाब आया। और चाचू चाची? उसने हैरत से पूछा। वो यहाँ नहीं रहते, इस्लामाबाद में होते हैं। अब्बा का सारा काम वही है। महीन को जैसे 440 वॉल्ट का करंट लगा। आपने उन्हें अकेला छोड़ दिया?
उसे जैसे यकीन न आया। मेरा वहां दम घुटता था। उन्होंने मुझे तुमसे अलग कर दिया था, कैसे रहता उस माहौल में? मुझे अपना आप एक कैदी लगता था, इसलिए छोड़ दिया। वो बहुत संजीदा था। और आपकी कोई फैमिली, मेरा मतलब बीवी, शादी नहीं की आपने? वो आसपास देखते ही सवाल कर रही थी। शयान पहुंचा कर रह गया। उसे माहिन की दिमागी हालत ठीक नहीं लगी, इसलिए नरमी से माहिन का हाथ पकड़ लिया। ये कैसी बहकी बहकी बातें कर रही हो? मैं क्यों किसी और से शादी करूंगा? तुम मेरी बीवी हो माहिन। माहिन के लबों को एक इस्तासिया मुस्कुराहट पेश हुआ। बीवी नहीं हो, वो निकाह आपका जबरदस्ती करवाया गया था। मैं सिर्फ एक मजबूरी हूँ। मेरी वजह से खानदान उछड़ गया। मैं बीवी बनने के काबिल नहीं। अचानक इसकी आंखों से आंसू निकलते गालों पर बहने लगे। शयान उसके करीब हुआ, बिना कुछ के अपने बाजू खुले से अपने हिसार में ले लिया, और महीन के आंसू वहीं कहीं थम गए। वो हैरत से कभी खुद को देखती, कभी शयान को। आई एम सॉरी, हर चीज के लिए ऐसा नहीं होना चाहिए था, मगर मैंने सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है माही। सिर्फ तुम्हें चाहा है, तुम्हें मांगा है। मैंने खुद को सिर्फ तुम्हारा समझा है। मैं किसी और का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। मोहब्बत हो तुम मेरी, मेरी जिंदगी बन की रियासत हो तुम, कोई मजबूरी नहीं हो। और इसी तरह अपने सीने से वो लगाए उसका सर थपथपाते हुए बता रहा था। और महीन सुन सी रह गई। वो अब तक शौक में थी। क्या हुआ था हवेली में, मुझे बताओ। किसने क्या कहा? वो नरमी से पूछ रहा था, यूं जैसे वो कोई नाजुक आपकी न हो। वो बताना शुरू हुई। 10 साल की थी जब एक कार एक्सीडेंट में अम्मा अब्बा की मौत हो गई। उसके बाद सब बर्बाद हो गया। ताई हर वक्त गुस्सा करती, मुझे बातें सुनाती, और ताया मुझसे नफरत से देखते, क्योंकि दादा ने मरने से पहले अपनी सारी जायदाद आपके और मेरे नाम कर दी थी। वक्त गुजरने लगा, मगर ताई की नफरत करने लगी। वो हाथ उठाने तक आ गई थी। जब दिल चाहता थप्पड़ मार देती। सारी हवेली के काम करवाती, और एक रोज सब तबाह हो गया। दूसरे गांव का चौधरी हवेली आया और उसने मुझे देख लिया और ताया से मुझे मांगा। ताया से ये कहा कि उनको अपनी आधी जमीन दे दे, बस बदले में मुझे उसे सौंप दे। ताया मान गए, और वह ये भी भूल गई कि मैं किसी के निकाह में हूँ। और ताया का बेटा जुबैर भी बहुत बदतमीजी करता था। उस रोज जब मेरा फैसला हुआ, उसी रात ताया ताई कहीं गए थे। महावेली में अकेली थी, इसलिए मुझे जबरदस्ती छूने की कोशिश की। वो तो शुक्र है कि वक्त रहते दादी वापस आ गई, और मैं उसे धक्का देती जल्दी से कमरे में जाकर बंद हो गई। उस रात दादी ने फैसला कर लिया कि मैं अब यहाँ नहीं रहूंगी। उन्होंने मुझे यहाँ से भेज दिया। वो रोते हुए बता रही थी, और शयान जब्त से सुनता जा रहा था। मैं उनसे किसी को भी छोड़ूंगा नहीं। उनकी हिम्मत कैसे हो तुम्हारा सौदा करने की? तुम कोई चीज हो क्या? एक जीती जागती इंसान हो, और वो भी मेरे निकाह में। उनकी हिम्मत कैसे हुई मेरी बीवी के साथ ऐसा करने की? वो गुस्से की ऐसी शिद्दत से कह रहा था कि महीन बदक कर पीछे हटी। उसे शयान से खौफ आया। वो महीन काजमी, जो सैयद खानदान की पहली बेटी थी। सैयद काजमी के 3 बेटे थे। बड़े बेटे का एक ही बेटा था जुबैर, और दूसरे बेटे की भी एक ही बेटी थी महीन। सालों बाद बहुत मिन्नतों मुरादों से खुदा ने माँ बाप की जोड़ी में डाली थी। वो दादा का गुरूर थी, और सबसे छोटे बेटे का भी एक ही बेटा था, शयान। महीन का खुद से दूर होना शयान को तकलीफ दे गया था। माही, उसने तड़प कर पुकारा, और वो सालों बाद उसकी पुकार पर तड़पी थी। आंखों से आंसू झरनों की सूरत जारी थे। कितने साल मैंने आपका इंतजार किया, आप क्यों नहीं आए? उससे सवाल पूछ रही थी। शयान की आंखों में जख्मी कांच की किरचें छुप गई। वो कहाँ उसे रोते हुए बर्दाश्त कर सकता था। आज के बाद तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा, एक पल के लिए भी नहीं छोड़ूंगा। उसके लहजे में कितनी तरफ थी, वो महीन साफ महसूस कर सकती थी। वो बस अपने आंसू काबू करने की कोशिश कर रही थी, कुछ ना बोल सकी। शियान ने खुद पर काबू पाया, फिर अपना एक हाथ फैलाया। इधर आओ मेरे पास। उसके लहजे में सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत थी। उसे दोबारा अपने पास बुलाया, जिससे चंद फीट दूर होकर बैठी थी। और महीन सालों बाद उस लम्हे से मुतारिफ हुई थी। वो बचपन में भी ऐसे ही किया करता था। जब भी महीन उससे नाराज होती तो इसे ऐसे ही मनाया करता था। कभी कभी बस एक मोहब्बत भरा एहसास काफी होता है, नाराजगी दिन तोड़ देती है। वो फौरन आगे बढ़ी और उसके बाजू में समाई। उसने फौरन महीन को अपने सीने से लगा लिया। आज पकड़ बहुत मजबूत थी। शायद वो 13 सालों बाद दोबारा सीने से आ लगी थी, और इसलिए पकड़ काफी सख्त थी। अगर 13-14 सालों से तुम बेसुकून थी, तो सुकून मैं भी नहीं था। मैं तुम्हें एक पल के लिए भी अपने दिमाग और दिल से नहीं निकाल पाया। मैं बस कुछ मसले हल करने के तुम्हारे पास आना चाहता था, लेकिन वो मसले हल करते करते शायद मैं ये भूल गया कि मुझे तुम्हारे पास आना है, और इससे सारी गलतियों का एतराफ कर रहा था। मुझे माफ कर दो, हर एक गलती के लिए। आज वादा करता हूँ, तुम्हें छोड़कर कभी कहीं भी नहीं जाऊंगा। मैं तुम्हें बता नहीं सकता तुम मेरे लिए कितनी खास हो।
تمہیں دیکھتا ہوں تو مجھے اپنے اندر سکون اترتا ہوا محسوس ہوتا ہے. تم میرے لیے بہت خاص ہو. تم وہ واحد عورت ہو جو سید شیان قاسمی کے دل میں بستی ہو. I'm in love with you. وہ بھیگے ہوئے لہجے میں محبت کا اظہار کر رہا تھا اور مہین کو لگا جسے اس کے سالوں کے زخم بھر رہے ہیں. اس کے سینے سے لگی. اس بار وہ پوٹ پوٹ کر رو پڑی اور وہ اپنے اندر موجود سارا غبار باہر نکال دینا چاہتی تھی. لاؤنج میں اس کی ہچکیاں گونج رہی تھی. ان سب کا تو میں وہ حل کروں گا کہ وہ ساری زندگی یاد رکھیں گے. شایان کی آنکھوں میں تو جیسے آگ لگی ہوئی تھی. اسی اتنے غصے میں دیکھ مہین نے فوراً نفی میں سر ہلایا. نہیں، آپ ایسا نہیں کریں گے. وہ ہمارے تایا ہیں. انہوں نے جو کیا ان کا ضعف تھا، لیکن ہم ایسا نہیں کریں گے. انہیں صرف دولت سے سروکار ہے. انہیں صرف وہ حویلی چاہیے، وہ حویلی جو دادا نے ہمارے نام کر دی تھی. آپ میرے شوہر ہیں. اگر آپ میرے پاس ہیں تو مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. آپ وہ ان کو دے دیں. ہمیں کچھ نہیں چاہیے. بس میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں. وہ رو رہی تھی اور اب اپنی خواہش کا اظہار کر رہی تھی. اچھا ٹھیک ہے، تم کہتی ہو تو سب کچھ انہیں دے دوں گا، مگر بس تم اب رونا نہیں. تمہیں روتے دیکھ بہت تکلیف ہوتی ہے. اب میں ہوں نا تمہارے پاس، سب ٹھیک ہے. اس کا سر اپنے سینے پر رکھتا اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتا اب اس کے ماتھے پر لب رکھ رہا تھا. وہ واپس آ گئی تھی. اب اس کی زندگی میں سکون آ چکا تھا، اور یہ سکون سید شایان کاظمی کو ہر چیز سے زیادہ عزیز تھا. میں سوچتی تھی کہ آپ مجھے بھول گئے ہوں گے. شاید اب تک تو آپ نے کسی اور سے شادی بھی کر لی ہو. وہ اب رو نہیں رہی تھی، پہلے سے کچھ پرسکون کر گئی تھی. شش، آج تو اسی بات کہتی، آئندہ مت کہنا. میں صرف تمہارا تھا اور صرف تمہارا ہی رہوں گا، اور سید شایان کاظمی کا وعدہ ہے یہ. وہ دھیرے سے اس کے چہرے کے قریب جھکا. آئین نے آنکھیں بند کر لی اور اس کا ماتھا لبوں سے چھو رہا تھا. یہ تحفظ کا احساس اب اسے کہیں اور نہیں مل سکتا تھا، کیونکہ یہ احساس صرف محرم کے احساس میں ہی مل سکتا تھا. کراچی شہر پر اس وقت لگائے اڑی جا رہی تھی. مہین کو یہاں آئے 10 دن ہو گئے تھے. وہ شایان کے ساتھ بہت خوش تھی. اب تو وہ حویلی کی ظالم زندگی کو بھول گئی تھی. 10 دنوں میں یہ گھر گھر لگنے لگا تھا. شایان اس شہر کا ASP تھا اور پولیس میں تھا، اور ہمیشہ کی طرح آرتی واپس گھر آیا تو کافی رات ہو گئی تھی. مہین کھانا ٹیبل پر لگائے چکر کاٹتی اس کا انتظار کر رہی تھی. حد ہو گئی، آج سے پہلے اتنی دیر کی نہیں ہوئی. جیسے ہی فلیٹ کا دروازہ کھلا مہین کی نگاہیں اٹھی، مگر اگلے پل سارا غصہ جاگ کی طرح بیٹھ گیا. اس کے ہاتھ میں بہت خوبصورت پھولوں کا بکے تھا. وہ دروازہ بند کرتا پلٹا اور اس کے قریب آیا. چہرے پر نرم مسکراہٹ جو صرف اسے دیکھ کر آتی تھی. شایان نے پھول اس کی جانب بڑھایا اور اس کے ماتھے پر لب رکھے. یہ اچھا طریقہ ہے گھر دیر سے آنے کا، تاکہ آپ ڈانٹ سے بچ سکے. اسے گھورتے ہوئے پھول پکڑ چکی تھی. شایان کی ہنسی چھوٹی. ہرگز نہیں میری جان، بس آج کام کچھ زیادہ تھا تو اس لیے لیٹ ہو گیا. چلو کھانا کھاتے ہیں، مجھے تو بہت بھوک لگ رہی ہے. دیکھیے تو صحیح آج میری بیگم نے کیا بنایا ہے. اس کا ہاتھ تھامے ڈائننگ ٹیبل تک آیا. چلو تم کھانا نکالو، میں ذرا فریش ہو کر آتا ہوں. اس کے بالوں پر لب رکھتے وہ کمرے سے چلا گیا. مہین ایک گہری سانس لیتی رہ گئی، پھر مسکرا کر پھول دیکھے. کچھ دیر بعد وہ دونوں کھانا کھا رہے تھے. ویسے تم سارا دن گھر پہ بور ہو جاتی ہوگی نا. شایان کے اچانک پہنچنے پر مہین چوکی. لیکن یہ گھر اس حویلی کے ماحول سے بہت بہتر ہے. یہاں سکون ہے شایان. اس نے محبت سے نم لہجے میں کہا. شایان مسکرایا. تم اپنی اسٹڈیز کنٹینیو کیوں نہیں کر لیتی؟ مہین نے حیران ہو کر اس طرف دیکھا. میں کیسے؟ اسے سمجھ نہ آئی کہ کیا کہے. کیا مطلب کیسے؟ گھر میں بور ہونے سے تو اچھا ہے نا پڑھو، اپنے پیروں پر کھڑی ہو جاگی. اور میں چاہتا ہوں میری بیوی اپنی ہر خواہش پوری کرے. اس نے مہین کا ہاتھ تبوسک لگاتے محبت سے کہا کہ مہین کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی. تو بس فیصلہ ہو گیا، میں تمہارا ایڈمیشن کروا رہا ہوں. اب تم پڑھائی کرو، اس سے تمہارا دھیان بھی بچ جائے گا اور مصروف بھی ہوگی، پھر دل بھی لگا رہے گا. وہ کھانا کھا کر کمرے میں آئے تو مہین نے وہ پھول گلدان میں ڈال دیے جو شایان لایا تھا. شایان اس کے پاس بیٹھ کے دوسری جانب بیٹھا، اس کا ہاتھ پکڑا اور وہ اپنی جیب سے کچھ نکال رہا تھا. وہ رنگ کیس تھا، اس میں بہت خوبصورت انگوٹھی تھی. شایان نے وہ رنگ اس کی انگلی میں پہنائی. یہ کس لیے؟ آئین نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا. مطلب کس لیے؟ بیوی کو تحفہ دینے کے لیے کسی وجہ کو ہونا ضروری ہے کیا؟ یہ ہماری شادی کا تحفہ تھا. ویسے وہ اب اس کے دونوں ہاتھ اپنے لبوں سے لگا چکا تھا. مہین کے گال سرخ ہوئے. آپ اسلام آباد نہیں چاہتے کیا؟ چاچو چاچی وہاں اکیلے رہتے ہیں، ان کا ذہن اب ادھر ہی اٹکا ہوا ہے، ہم نہ ان کے پاس چلے جاتے ہیں. شایان مسکرایا. جاتا ہوں کبھی کبھار، اب تو بات جب وقت ملے مل لیتا ہوں پھر سے.
وہ यहाँ नहीं आए क्योंकि अब्बा का कारोबार वहाँ पर है और उनकी फिक्र करने की जरूरत है। वो लाजमीन मुझे बाखबर कर देते हैं, और जहाँ तक बात रही मेरे जाने की, तो अभी नहीं जा सकता। हाँ, अगर कभी मेरा ट्रांसफर हुआ तो इस्लामाबाद चले जाएंगे। वो महीन को अपनी जानिब खींच चुका था, मगर महीन ने इस पर ध्यान नहीं दिया। अच्छा, आप इस पर जब जाए तो मुझे भी साथ ले जाइएगा। उसने जैसे ख्वाहिश का इजहार किया। तुम्हारे बिना मुझे कहाँ जाना है बेगम? चाचू चाची को छोड़ो, कुछ ध्यान उसके बेटे पर दो। वो जज्बात से चूर लहजे में कहता उसे बेड पर गिराए। उसके ऊपर साया फगल हुआ। माहीन के गाल दहकने लगे। वो जल्दी से आंखें मीच गई। शायान ने साइड टेबल पर लैंप ऑफ किया तो कमरे में एक मायनी खेज खामोशी छा गई। बस दो धड़कते दिल थे। मलकियत की ताकत थी, महरूम होने का हक था, और वो अपने शौहर की पनाहों में महसूस करती नाजुक जान थी। वक्त एक बार फिर अपनी रफ्तार से भागने लगा। कराची शहर पर एक खूबसूरत दिन का आगाज हो चुका था। माहीन का एडमिशन यूनिवर्सिटी में हो चुका था। अब तो 6 माह का अरसा भी गुजर गया। आज उसे शायान यूनिवर्सिटी से पिक करने के बाद साहिल पर ले आया था। ठंडी हवाओं की सरसराहट और समंदर की लहरों का शोर माहौल में एक सुकून तारी कर रहा था। वो दोनों अब साहिल समंदर पर चहलकदमी कर रहे थे जब शायान ने अपनी शर्ट की पॉकेट से निकाला। वो एक खूबसूरत पेंडेंट था। उसने महीन का हाथ पकड़ा। महीन, वो पेंडेंट दिख चुकी थी। ये तुम्हारे लिए है, नरमी से कहते उसके गले में वो पेंडेंट डाल दिया। महीन मुस्कुराई। शुक्रिया नहीं कहोगी? उसने जताया, और शायान हंस दिया। शुक्रिया चाहिए भी किस काफिर को, तुम बस मेरे साथ रहो, ये बहुत है। उसे अपने बाजू के हल्के में लेता अपनी जानिब खींच चुका था। माहीन हंस रही थी। उसके गर्दन में मौजूद पेंडेंट चमका। वो सिर्फ तोहफा नहीं था, हिफाजती हिसार था, क्योंकि वो जानता था कि वो एएसपी की बीवी है। मोहब्बत से ज्यादा हिफाजत दरकार थी। वो आज दिल से खुश थी। जब से शायान उसकी जिंदगी में आया तो उसकी सारी तकलीफें दूर जा सोई थी। अब कोई गम नहीं रहा था। मगर ये सिर्फ माहीन का वहम था, क्योंकि कुछ फासले पे मौजूद दो सुर्ख होती आंखों ने यह मंजर बहुत नफरत से देखा। शायान के बाहों में वो लड़की उन आंखों को जहर से देख रही थी, यूं जैसे आंखों से ही जला देने का इरादा हो। ये कराची के पुलिस स्टेशन का मंजर था, जहां मामूल की गहमा गहमी थी। अगर हम अंदर झांक कर देखे तो ये शयान का केबिन था। वो एक फाइल पर झुका किसी कुछ तलाश कर रहा था जब दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने मसरूफ सा कमेंट कहा। इंस्पेक्टर फराज शराजी अंदर दाखिल हुई। सर, ये रही केस की डिटेल्स जो आपने मांगी थी। उसने जन फाइल्स शयान की जानी पढ़ाई। शयान ने पकड़ी। गुड वर्क इंस्पेक्टर फरा। वो हल्का सा मुस्कुराए। सर, एक बात पूछूं? अंदाज इजाजत लेने वाला था। शयान ने इस बात की सर लाया। कल मैंने आपको साहिल समंदर पर एक लड़की के साथ देखा। आपकी काफी क्लोज थी, वो कौन थी? जहर जैसे हालत में उतर गया। शयान ने चौंक कर उसे देखा, फिर मुस्कुराया, मगर उसकी मुस्कुराहट पे कुछ ऐसा था, ऐसी खुशी जो आज से पहले कभी शयान के चेहरे पर जाहिर नहीं हुई। शी इज माई वाइफ। सिर्फ एक फिक्र, और किसी ने फराज शराजी के सर पर सारे पुलिस स्टेशन की छत दे मारी। व्हाट? वो चीख ही पड़ी। आपने शादी कब की, बताया भी नहीं? उसका लहजा जहरीला होता जा रहा था। शादी की कोई खास तकरीब तो नहीं थी। वो सालों बाद मुझे मिल गई। मैं इसी पे खुश हूँ। वो मेरी साथी थी, उसे मुझसे जुदा कर दिया गया था। मगर सैयद शायान काज़मी अपनी चीजें किसी को नहीं देता। वो तो फिर मेरी मोहब्बत है। लफ्ज मोहब्बत पर फरा का सीना फटने के दर पर आया। लेकिन मैं, उसने कुछ कहना चाहा। मजीद भी कुछ कहने की जरूरत नहीं मिस फरा। तुम जानती हो कि एक मर्द औरत की नजरें पहचान लेता। वो जान चाहता है कि कौन किस नजर से उसके लिए पसंदगी से देख रहा है, और किस नजर में मोहब्बत। अगर वो फिर भी आपको ना देखे तो उसका दो मतलब होते हैं। या वो आपको पसंद नहीं करता, या वो आपके काबिल नहीं, या इसकी जिंदगी में कोई दूसरी औरत है। मैं अंधा नहीं हूं, लेकिन अंधा अगर बन जाता हूँ तो नाजायज फायदा मत उठाया करो। उम्मीद है तुम समझ गई होगी कि मैं क्या कहना चाहता। फरा मुठ्ठियां बिंचकर उसे देखती रह गई। जब शयान का फोन बजने लगा, उसने साफ देखा मोबाइल पर माई वाइफ कॉलिंग जब मुआ रहा था। अब वो माहीन से कोई बात कर रहा था। नहीं, आज कुछ काम है, नहीं आ सकूंगा। गालबन उसे यूनिवर्सिटी से पिक करने की बात कर रहा था। चले ठीक है, मैं खुद घर चली जाऊंगी। शयान खुद चाहता था कि वो इंडिपेंडेंट बने। हाँ, मोबाइल साथ रखना, ऑन हो और साइलेंट पर ना हो। घर जाते ही कॉल करके बता देना। उसे मुख्तलिफ हदायत दे रहा था। माहीन ने ओके कहते फोन रख दिया। फरा के वजूद में आग लगी हुई थी। वो खामोशी से केबिन से बाहर निकल आया। माहीन की सारी क्लासेस हो गई थी। उसकी 1 घंटा पहले शयान से बात हुई थी, मगर उसे आज अपनी तबीयत ठीक नहीं लग रही थी। वो यूनिवर्सिटी से घर के लिए निकली, मगर अब तबीयत ज्यादा खराब होने लगी थी। उसे चक्कर आ रहे थे, इसलिए उसने ऑटो हॉस्पिटल के पास रुकवाया। शायद मेडिसिन देकर कुछ तबीयत बेहतर हो जाए।
وہ اگر ایسے ہی گر گئی تو شایان ناراض ہوگا، کیوں اپنا خیال نہیں رکھتی۔ ڈاکٹر اس کا چیک اپ کر رہی تھی، اس کے چہرے پر ایک عجیب سا تاثر تھا۔ آپ یونیورسٹی اسٹوڈنٹ ہیں؟ مہین کا بیگ دیکھ کر اس نے پوچھا۔ مہین نے اس بات پہ سر ہلایا۔ آئی یو میرڈ؟ اگلا سوال ہوا۔ جی۔ مہین کے جواب پر ڈاکٹر کو پرسکون کر دیا۔ وہ ہلکا سا مسکرائی۔ ہسبینڈ کہاں ہے آپ کے؟ اگلا سوال آیا۔ وہ اصل میں پولیس آفیسر ہے تو اس وقت پولیس اسٹیشن میں ہے۔ ڈاکٹر نے اس بات میں سر ہلایا۔ میں آپ کے کچھ ٹیسٹ کر رہی ہوں، ان کی رپورٹس کل تک آئیں گی، تب پتہ چلے گا کہ شک صحیح ہے یا نہیں۔ آپ مجھے اپنا نمبر دے دیں، جیسے ہی رپورٹ آتی میں آپ کو بتا دوں گی۔ مہین نے نمبر دے دیا۔ ہاسپٹل سے گھر آ گئی۔ جیسے ہی مہین ہاسپٹل سے نکلی تو فرح ہاسپٹل میں داخل ہوئی، اور جب شایان کی کیبن سے نکلی تھی تب سے وہ مہین کا پیچھا کر رہی تھی، اور وہ ڈاکٹر سے ملنے جا رہی تھی جس نے تھوڑی دیر پہلے مہین کا چیک اپ کیا تھا۔ آج اتوار کا دن تھا۔ وہ گھر میں بور ہو رہی تھی کیونکہ شایان آج بھی پولیس اسٹیشن گیا تھا۔ اس نے اپنی طبیعت کے بارے میں شایان کو کچھ نہیں بتایا تھا۔ اسے بھی رپورٹس آنے کا انتظار تھا، کیونکہ کہیں نہ کہیں اس کے ذہن میں وہ سوچ آ رہی تھی جسے ایک نئی زندگی دینے کی طاقت رکھتی تھی۔ گھر میں خاموشی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی بالکنی میں آئی اور گیلری کے پار نگاہ دوڑائی۔ سامنے والے اپارٹمنٹ کی کھڑکی بند تھی۔ اس اپارٹمنٹ میں ایک بوڑھی اور اماں رہا کرتی تھی، اپنے بیٹے اور بہو کے ساتھ۔ شفیق دعا کو محبت سے بھرپور، جس کی دعاؤں نے مہین کو اس اجنبی شہر میں پہلی بار تسلی دی تھی۔ مہین کی نظر رکی۔ دروازہ بند تھا، کوئی حرکت نہیں تھی۔ دل بے چین سا ہونے لگا۔ مہین نے آہستہ سے اپنے فلیٹ کا دروازہ کھولا اور سامنے والے اپارٹمنٹ کی جانب چل پڑی۔ دروازے پر دستک دی۔ کافی دیر بعد کھڑکھڑاتی آواز کے ساتھ دروازہ کھولا۔ سامنے اماں تھی، مگر کچھ بدلی چہرے پر زردی، پسینے کے قطرے ماتھے پر، اور آنکھوں میں تھکن، ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اماں، کیا ہوا آپ کو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ بس بیٹی، سینے میں کچھ دباؤ سا محسوس ہو رہا ہے، سانس بھی مشکل سے آ رہی ہے۔ بھائی اور بھابھی کہاں ہیں؟ کہیں باہر گئے ہیں کسی عزیز کے ہاں، شام تک آئیں گے، اماں نے بامشکل کہا اور کرسی پر بیٹھ گئی۔ مہین نے جلدی سے پانی کا گلاس لا کر دیا۔ آپ کی میڈیسنز کہاں ہیں؟ اس نے بے چینی سے پوچھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اماں دل کی مریضاں ہیں اور دوائیاں کھاتی ہیں۔ وہ خاموش ہو گئی تھی۔ میں نے حماد سے کہا تھا کہ وہ آتے ہوئے لے آئے۔ مہین کو اماں کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ وہ واپس اپنے فلیٹ میں آئی، پھر فوراً موبائل نکالا اور شایان کو کال ملائی۔ شایان، اماں کی طبیعت بہت خراب لگ رہی ہے، گھبرا رہی ہیں، قریبی میڈیکل اسٹور سے دوا لینی چلی جاؤں کیونکہ ان کی میڈیسن ختم ہو گئی ہے۔ دوسری جانب جن پر خاموشی چھائی رہی، پر شایان کی آواز ابھری۔ تم اکیلی ہو؟ ہاں، گھر میں بس میں اور اماں ہیں۔ شایان نے ہلکی سانس لیتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، مگر فون ساتھ رکھنا، کوئی مسئلہ ہو تو فوراً کال کرنا، سیدھی میڈیکل اسٹور جانا اور واپس آنا۔ ٹھیک ہے۔ مہین نے چادر اوڑھی اور پرس اٹھایا۔ دل میں ایک ہلکی سی بے چینی تھی، جیسے کوئی اندیکھی آندھی قریب آ رہی ہو، لیکن اس لیے اماں کو پریشان چھوڑنا مناسب نہ سمجھا۔ وہ سیڑھیاں اترتے ہوئے نیچے پہنچی اور گیٹ سے باہر نکلی۔ سڑک پر عجیب سا سناٹا تھا۔ ہلکی ہوا چل رہی تھی، مگر دل میں انجانی بے چینی۔ اس کا لاکٹ جسے شایان نے کچھ دن پہلے گفٹ کیا تھا، اس کے گلے سے لپٹا ہوا تھا جیسے کوئی خاموش محافظ۔ مہین نے دوائی لی، پیسے ادا کی اور شاپ پر سنبھالا۔ اتنے میں اس کا موبائل بج اٹھا۔ اس نے دیکھا تو اماں کا فون آ رہا تھا۔ اماں نے بتایا کہ ان کی بہو اور بیٹا آ گئے اور میڈیسن بھی لے آئے۔ انہوں نے دوا کھا لی، اس لیے مہین پریشان نہ ہو۔ مہین نے سکون کی سانس لی۔ ابھی اس نے فون رکھا ہی تھا کہ موبائل فون بجنے لگا۔ کسی انجان نمبر سے فون آ رہا تھا۔ اس نے موبائل کان سے لگایا تو وہی ڈاکٹر تھی جس نے کل مہین کا چیک اپ کیا تھا۔ آپ کے لیے خوشخبری ہے۔ مہین کا سانس تھم گیا کہ ڈاکٹر کیا بتانے والی تھی۔ پھر ڈاکٹر نے وہ بتایا جس نے مہین کو بالکل ساکت کر دیا۔ آپ ماں بننے والی ہیں۔ کتنی دیر بعد جا کر اس نے وہ خبر پروسیس کی، پھر اس کے چہرے پر خوشی کے سارے رنگ بکھرے۔ گھر جاتے یہ بات شایان کو بتائے گی تو وہ کتنا خوش ہوگا۔ ہاں، یہ سوچتے وہ میڈیکل اسٹور سے باہر نکل آئے۔ وہ جیسے ہی باہر نکلی اس کے قدم رک گئے۔ ایک سیاہ وین تیز رفتاری سے اس کے قریب رکی۔ شیشے سیاہ تھے لیکن مہین کی روح تک میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ دل کی دھڑکن اچانک تیز ہو گئی، چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی۔ تبھی ایک جھٹکے سے وین کا دروازہ کھلا اور دو ہٹے کٹے کالے لباس میں ملبوس آدمی نکلے۔ کیا مسئلہ ہے؟ کون ہو تم لوگ؟ مہین نے خوف سے ایک قدم پیچھے ہٹایا، لیکن انہوں نے ایک ہی پل میں آگے بڑھ کر اس کے دونوں بازو پکڑ لیے۔ چھوڑو مجھے، شایان، شایان، وہ چیخی، مگر ایک آدمی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔
दूसरे ने शॉपर जमीन पर फेंका, दवाएं सड़क पर बिखर गई। छोड़ो मुझे प्लीज, उसकी आवाज घुटने लगी थी। आंखें खौफ से फैल गई। वैन का दरवाजा खुला, उन दोनों ने उसे अंदर धकेल दिया। कुछ ही लम्हों में वैन गायब हो चुकी थी। वो सड़क, वो दवाएं, वो मोबाइल, सब खामोश थे। कमरे में मध्यम सी रोशनी थी। फरा एक सिंगल सोफे पर बैठी थी, स्याह टाइट्स और डीली शर्ट पहने, बाल बिखरे हुए, माथे की लकीरें और आंखों की सुर्खी, हाथ में जलती सिगरेट जो हर कश के साथ जलकर भड़कती और फिर धुआं कमरे के सुनाटे में तहलील हो जाता। ये सब एक चीज का ऐलान कर रहे थे, नफरत। पिछले कुछ घंटों से वो बस एक ही चीज पर नजर रखे बैठी थी, शयान। उसका वो रवैया, वो मोहब्बत भरी नजरें, वो छोटे छोटे लम्स, और सबसे बढ़कर वो लड़की, माहीन। उसने नफरत से दांत पीछे, एक छोटी सी देहाती लड़की आकर मुझसे मेरी मोहब्बत छीन ली। जिस शख्स को मैंने हर दिन सोचा, हर सांस में बसाया, हर ख्वाहिश में मांगा, वो किसी और का हो जाए। नहीं। सिगरेट की राख जमीन पर झाड़ी गई। वो अचानक उठी और कमरे में चक्कर लगाया। दराज खोलकर एक बंद लिफाफा निकाला, जिसमें वो तस्वीर थी जिसने चंद दिन पहले खुद खींची थी। शयान और महीन साहिल पर, हाथों में हाथ, और एक दूसरे की आंखों में डूबे। फरा ने इन तस्वीर को देखा, फिर जोर से मेज पर दे मारा। अब ये खुशियां हमेशा के लिए खत्म होने वाली हैं। आज तुम्हारा आखिरी दिन है, महीन। तभी उसका मोबाइल वाइब्रेट करने लगा। उसने फौरन उठाया। स्क्रीन पर नाम जगमगा रहा था, बाई। उसके लबों पर एक मकरवा सा तबस्सुम आया। फोन कान से लगा। हाँ बोलो। दूसरी तरफ से आवाज आई, करख्त और मुख्तसर। काम हो गया है, वैन अभी निकली है, वो हमारे अड्डे पर पहुंच जाएगी। फरा की सांसों में खुशी की चिंगारियां जागी, जैसे बरसों का जहर अब सरके में बदल गया था। चीखी तो होगी ना? उसने सर्द आवाज में पूछा। हाँ, जैसे बकरी ज़िबा होने से पहले चीखती है। फरा ने सिगरेट दोबारा सुलगाया। धुआं मुंह से निकला। बहुत खूब, अब तुम उसे मेरे आने तक कुछ नहीं करना, बस वहां पहुंचो और कैद रखो, बाकी मैं संभालूंगी। फोन बंद हुआ और कमरे का अंधेरा और गहरा हो चुका था, लेकिन उसकी आंखों में एक जुनून भड़क रहा था। ऐसा जुनून जो मोहब्बत में नाकामी के बाद जन्म लेता है। ऐसा जुनून जो अब सिर्फ तबाही मांगता है। थाने के कमरे में ट्यूबलाइट्स की रोशनी मध्यम सी थी। शयान अपनी कुर्सी पर बैठा रिपोर्ट फाइल कर रहा था। कुछ देर पहले एक मामूली चोरी का केस आया था, मगर उसका दिल उसमें लगा ही नहीं। कुछ लम्हे उसके दिल में एक अनजान सी बेचैनी थी। कलम हाथ में था, मगर सोचों का धार कहीं और जा चुका था। महीन, जब से उसकी कॉल आई थी, उसका दिल बेचैन था। उसने घड़ी की तरफ देखा, कितना वक्त हो गया था। दवा लेने गई थी ना। 1.5 घंटा गुजर चुका था। शयान ने फौरन जेब से मोबाइल निकाला, नंबर मिलाया। खामोशी, और फिर वो आवाज जो उसका खून जमा गई। ये नंबर इस वक्त बंद है। शयान का हाथ लड़स गया। उसकी सांसें बेरवत हो गई। बंद? महीन का नंबर? वो तो कभी मोबाइल बंद ही नहीं करती। सिंजट से मेज बढ़कर अपना जाती मोबाइल उठाया। वो हमेशा इमरजेंसी के लिए साथ रखता था, वही मोबाइल जिसने उसने महीन को दिया हुआ लॉकेट ट्रैकर के साथ मरबूत किया था। उसकी उंगलियां कांप रही थी जब उसने वो खुफिया ऐप खोली। चंद लम्हों की लोडिंग, फिर एक नुक्ता उभरा। आइन की मौजूदगी एक अजीब सी सुनसान जगह पर दिखाई दे रही थी। शहर से दूर एक अजनबी फार्म हाउस। शयान की आंखें फैल गई। ये जगह, महीन यहाँ क्या कर रही है? वो तो सिर्फ मेडिकल स्टोर तक गई थी। वो लम्हा जैसे आसमान पर गिरने जैसा था। वो अपनी कुर्सी से उठा और दराम से फाइल नीचे गिरी। जल्दी जल्दी गन पकड़ी और तेजी से थाने से बाहर निकला। दरवाजा जोर से बंद हुआ, गाड़ी स्टार्ट हुई। अब वो सिर्फ एक शौहर नहीं था, वो एक सिपाही भी था। वो एक आशिक था जिसे अपनी मोहब्बत की सांसों की परवाह थी। सड़कों पर गाड़ी तेजी से दौड़ रही थी। उसकी आंखों में एक चेहरा गर्दिश कर रहा था। महीन, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा, कुछ भी नहीं। जैसे वो जान गया था कि वो किसी खतरे में है। माहीन को कुर्सी से बांध दिया गया था। उसके मुंह पर टेप चिपकी हुई थी, बाजुओं पर रस्सियों के निशान पड़ चुके थे। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। आंखों से बहता खौफ अब आंसू बन चुका था। पाँव के नीचे फर्श लिए कांटे थे, और अब सांसों में भरा सिर्फ एक सवाल, शयान कहाँ है? अब दरवाजा एक झटके से खुला। वो 2 कदमों की आवाज आई, फिर एक औरत का साया नजर आया। कदम नरम थे, लेकिन अंदर आग का तूफान छुपा था। वो मर्द पीछे खड़े हो गए, जबकि वो औरत सामने। सर तक पैर, कांटे वाली नजर लिए, बाल बिखरे हुए, आंखों में सुर्खी, होठों पे जहर, और एक सुलगती हुई औरत। फरा की मोहब्बत को रद्द किया गया था, जिसका गुरूर मिट्टी में मिला दिया गया था।
وہ سیدھا مہین کے سامنے آ کر رک گئی۔ مہین نے سر اٹھایا، آنکھوں میں پہچان، التجا اور بے بسی۔ فرح نے ذرا سے جھک کر سرکوشی کی۔ کتنی معصوم لگتی ہے، لیکن تم وہ ہو جس نے مجھ سے میرا سب کچھ چھینا ہے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر مہین کے منہ سے ٹیپ ہٹا دی۔ مہین کی سانس اکھڑ چکی تھی۔ کون ہو تم؟ کیوں لائی ہو مجھے یہاں؟ فرح ہنسی، ایک ایسی ہنسی جس میں عورت کا غرور زخمی ہو کر چیخ رہا تھا۔ میں وہ ہوں جس نے شایان سے محبت کی تھی، خواب دیکھے تھے، اور پھر ایک دن پتا چلا کہ وہ سب خواب تمہارے لیے تھے۔ تمہاری باہوں میں وہ مسکرا رہا تھا اور میں بس تماشائی بن کے دیکھ رہی تھی۔ اتنے سالوں سے اسے محبت کر رہی ہوں میں، صرف اس کی خاطر پولیس فورس میں گئی تاکہ وہ مجھ سے شادی کرے۔ اس کی خاطر اپنا سب کچھ ہار دیا۔ مہین کو بس اس پر ترس آیا۔ وہ تمہارا کبھی تھا ہی نہیں، تم نے صرف سمجھا کیونکہ ہمارا نکاح بچپن میں ہی ہو گیا تھا۔ محبت زبردستی حاصل نہیں ہوتی ہے۔ فرح کے چہرے پر ایک لمحے کو سکوت چھا گیا۔ ٹھیک کہا تم نے، لیکن جو میرا نہیں رہا اسے میں کسی اور کا بھی نہیں ہونے دوں گی۔ اور مہین کی سانسیں پھر سے سسکیوں میں بدل گئی۔ فرح اس کے کانوں میں سور پھونک کر جا چکی تھی۔ گاڑی سڑک پر بجلی کی رفتار سے دور رہی تھی۔ شایان کی آنکھیں سڑک پر تھی، لیکن دل مہین کے تصور میں الجھا ہوا تھا۔ رات کی تاریکی میں فارم ہاؤس کی طرف جاتا وہ سنسان راستہ جیسے اس کے ضبط کی آخری حد کو آزما رہا تھا۔ دماغ میں صرف ایک ہی بات تھی کہ وہ اکیلی ہے اور وہ خطرے میں ہے۔ وہ دانت بیجے انگلیاں سٹرنگ پر سختی سے جمی ہوئی تھی۔ فون دوبارہ چیک کیا۔ لوکیشن وہی تھی، فارم ہاؤس اور ایک خاموش نقطہ جو چیخ کر کہہ رہا ہو کہ وہ مہین میری ہے۔ بس تھوڑا سا اور انتظار، میں پہنچنے والا ہوں۔ اس کی آنکھوں میں نمی جھیل ملا گئی، مگر ہاتھوں کی گرفت میں لرزش نہ آئی۔ اس نے گاڑی کی رفتار اور بڑھا دی۔ ہر گیئر بدلنے کے ساتھ اس کا اضطراب بڑھتا جا رہا تھا۔ یا اللہ مجھے دیر نہ ہو جائے۔ کچھ منٹ بعد دوبارہ فرح اپنے آدمیوں کے ساتھ کمرے میں داخل ہوئی۔ کمرے میں رات کی تاریکی پھیل چکی تھی اور ہلکی سی روشنی جو باہر جلتی ہوئی لائٹ سے کمرے میں آ رہی تھی، مگر فرح کے دل میں پھیلا اندھیرا اس تاریکی میں کہیں زیادہ وحشی تھا۔ ایک عورت ہوتے ہوئے وہ بے رحمی کی وہ حد پار کر چکی تھی جو شاید مرد بھی نہ پار کرتے۔ سامنے مہین کو فرح کے دو ہٹے کٹے آدمیوں نے کرسی سے کھول کر بازو سے جگڑ دیا تھا، اتنی شدت سے کہ وہ پھڑپھڑا بھی نہ سکی۔ بالوں سے پکڑ کر اسے نیچے جھکا دیا گیا اور سامنے کھڑی فرح جو دنیا کی نظروں میں ایک مسیحا تھی، ایک ایسے پولیس آفیسر جو لڑکیوں کی جان بچاتی تھی، آج اس کی آنکھوں میں صرف صفاقیت تھی۔ اس نے جھک کر سر تہجے میں زہر گھولا۔ تمہیں کیا لگا تھا مجھ سے میری محبت چھینو گی، خوشیوں کا محل بناؤ گی اور ہنسی خوشی اپنی زندگی گزارو گی، اور میں صرف دیکھتی رہ جاؤں گی؟ تمہارے وجود کے ٹکڑے ٹکڑے نہ کر دیے تو نام بدل دینا میرا۔ اور اب تمہارے ساتھ ساتھ یہ بچہ بھی آ گیا۔ وہ جان چکی تھی کہ یہ ایک نفرت بری سرکوشی تھی جس نے اس معصوم کے دل کی دھڑکن جیسے روک دی۔ مہین کی سانسیں تیز تھی، آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ اس نے گڑگڑاتے ہوئے نفی میں سہ لایا، نہیں پلیز رحم کرو میرا بچہ۔ لیکن فرح کے چہرے پر نفرت کی ایک آنکھ تھی جو کسی پانی سے بجھنے والی نہیں تھی۔ اسے اس بچے کا بھی خیال نہیں آیا جو بھی اس دنیا میں آیا بھی نہیں تھا۔ نہ آنکھ کھولی تھی، نہ سانس لی، نہ کوئی گناہ کیا، بس ایک ماں کی کوکھ میں محبت بن کر دھڑک رہا تھا۔ کچھ گھنٹے پہلے مہین کو علم ہوا تھا کہ وہ ماں بننے والی ہے۔ اس کے چہرے پر تب مسکراہٹ تھی، آنکھوں میں چمک تھی، دل میں ایک نئی زندگی کی دھڑکن تھی، مگر اب وہی کوکھ، وہی جس فرح کے ہاتھ میں تھامے ہوئے چاقو کے نیچے تھا۔ تم دونوں کو ایک ساتھ ماروں گی، یہ بچہ تمہاری وجہ سے ختم ہوگا۔ سرکوشی کرتے وہ جھکی اور بے دردی سے چاقو اس کے پیٹ میں کھونک دیا۔ فضا چیخ سے لرز اٹھی۔ مہین کی چیخ ایسی خوفناک، ایسی ٹوٹتی ہوئی جیسے اس نے نہ صرف اپنا جسم بلکہ زندگی کا سب سے قیمتی احساس کھو دیا ہو۔ گاڑی کی رفتار غیر معمولی حد تک بڑھ چکی تھی۔ اس کا ایک ہاتھ سٹرنگ پر سختی سے جمع تھا، دوسرا بار بار موبائل کی اسکرین پر جھکتا جہاں چھوٹا سا ریڈ ڈاٹ جس نے دنیا کی سانسیں باندھ رکھی تھی مسلسل حرکت پہ تھا۔ سانسیں بے ترتیب تھی، ماتھے پر پسینہ اور آنکھوں میں وہ اندھیری آنکھ جو صرف ایک مرد تب محسوس کرتا ہے جب اس کی دنیا خطرے میں ہو۔ ہر گزرتا لمحہ اس پر بھاری تھا۔ پھر اچانک سگنل کی لوکیشن تھم گئی۔ ایک سنسان جگہ، دماغ میں ہزار سوال۔ مہین یہاں کیسے ہے؟ کیا وہ ٹھیک ہے؟ کیا وہ نہیں؟ یہ لفظ اس نے دل سے جھٹک دیا۔ اسے کچھ نہیں ہو سکتا۔ جب فارم ہاؤس کی دیواریں دور سے نظر آنے لگی تو اس کا دل سینے سے باہر آنے کو تھا۔ گاڑی کے ٹائروں کی چیخ سنائی تھی جب وہ اچانک بریک لگاتا ہو دروازے کے قریب رکا۔
ایک لمحے کی مہلت لیے بغیر وہ دروازے کی طرف لپکا، پستول کمر سے نکالا۔ آنکھوں میں وحشت اور ایک بے رحم غصہ تھا۔ اب کوئی رکاوٹ نہیں، اب کوئی رحم نہیں۔ وہ آیا ہے اپنی محبت کے لیے، اپنی مہین کے لیے۔ شایان جیسے ہی فارم ہاؤس میں داخل ہوا، اسے ایک چیخ کی آواز سنائی تھی۔ وہ چیخ کسی اور کی نہیں، ماہین کی تھی۔ شایان کی سانس تھم گئی، وقت رک گیا۔ وہ لمحہ جیسے اس کے اندر ایک دھماکے کی طرح پھٹا۔ ماہین! اس کی حلق سے نکلی آواز انسانی نہ رہی، بلکہ جیسے کوئی زخمی درندہ خرایا ہو۔ اس کمرے کی طرف لپکا جہاں سے ماہین کی چیخوں کی آواز آ رہی تھی۔ دروازہ زور سے لات مار کر کھولا، لکڑی کی چٹکی ہوئی کراہ کے ساتھ وہ اندر داخل ہوا۔ سامنے کمرے کے آخری سرے پر دھندلا سا منظر تھا۔ ماہین فرش پر گری ہوئی تھی، سفید لباس خون میں بھیگا ہوا تھا۔ اس کے پیٹ سے بہتا خون زمین پر پھیل رہا تھا۔ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، چہرہ درد سے لال، اور اپنے دونوں ہاتھ پیٹ پر رکھ کر ڈوری ہو رہی تھی۔ شایان کے دل جیسے کسی نے مٹھی میں دیا، مگر اس کے ارد گرد کے مناظر نے اس کی آنکھوں میں کچھ اور بڑھا۔ سامنے فرا کھڑی تھی، چہرے پر درندہ صفت سکون۔ اس کے دونوں طرف وہی آدمی جنہوں نے ماہین کو اغوا کیا تھا، جن میں سے ایک ماہین کا بھائی تھا۔ ایک آدمی نے ماہین کو دوبارہ سیدھا کرنے کے لیے بازو پکڑا ہی تھا کہ شایان نے گولی کا نشانہ سیدھا اس کی کھوپڑی پر لگایا۔ ٹھا کی آوازیں، خون کا چھینٹا، اور وہ آدمی زمین پہ ڈھیر ہو گیا۔ دوسرا آدمی جھٹکے سے مڑا اور شایان کی جانب لپکا، مگر شایان کی آنکھوں میں جو قہر تھا اسے 2 قدم پیچھے ہٹنے پر مجبور کر گیا۔ تم نے یہاں آ کر اپنی موت کو دعوت دی ہے۔ شایان نے پوری طاقت سے اسے کندھے سے پکڑ کر زمین پر پٹکا، گھٹنا اس کی پسلیوں پر مارا اور اس کے ہاتھ سے خنجر چھین کر سیدھا گردن میں گھسا دیا۔ خون کا فوارہ نکلا۔ شایان کی سانسیں اکھڑی ہوئی تھی، پورا جسم انتقام کی آگ میں دہک رہا تھا۔ فرا کی آنکھوں میں ابھی تک نفرت کی لپک تھی، مگر اب اس میں ایک خوف بھی شامل ہو چکا تھا۔ تم نے میری بیوی کو چھوا؟ شایان کے قدم آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھنے لگے۔ تمہیں کیا لگا تھا میں کچھ نہیں کروں گا؟ پولیس والا ہوں، قانون کی پاسداری کروں گا، وہ غراتے ہوئے بولا، اور اس نے پستول سیدھا فرا کے ماتھے پر رکھا۔ یہ سزا ہے اس ہر زخم کی جو تم نے ماہین کے جسم پر لگایا، ہر آنسو کی جو تم نے اس کی آنکھ سے نکالا، اور ہر چیخ کی جو تمہاری نفرت کی وجہ نکلی۔ فرا کی سانسیں تیز ہو گئی تھی، مگر الفاظ اس کے حلق میں پھنس گئے۔ شایان میں پلیز ٹھا۔ آخری گولی فرا کے پیشانی میں سوراخ کر گئی۔ خاموشی چھا گئی، صرف شایان کی دھڑکن اور ماہین کی سسکیاں باقی رہ گئی۔ وہ بھاگ کر ماہین کے پاس آیا، زمین پر گھٹنے ٹیکے۔ ماہین سنو میری جان، میں آ گیا ہوں، اب کچھ نہیں ہوگا۔ ماہین کی آنکھوں میں آدھی کی آنکھیں بند تھی، چہرہ زرد، سانسیں ہلکی ہلکی۔ شایان میرا، وہ بمشکل بولی۔ بس شایان نے اسے چپ رہنے کو کہا۔ اس نے جیب سے اپنا رومال نکال کر اس کے زخم پر دبایا، پھر اسے بازوں میں اٹھایا اور جیسے وہ دنیا کی سب سے قیمتی شے ہو۔ ہاسپٹل کا کوریڈور جیسے بے جان ہو گیا۔ اندر وہ ICU میں پڑی ہوئی تھی، دروازہ بند تھا اور اس کی ہونٹ مسلسل ماہین کے لیے دعا کو تھے۔ پھر 1 گھنٹے بعد دروازہ کھلا اور ڈاکٹر باہر نکلی، چہرے پر گہری سنجیدگی۔ شایان فوراً اٹھا۔ ڈاکٹر وہ کیسی ہے میری بیوی؟ ڈاکٹر نے ایک لمحے کو سانس روکی، پھر وہیں سے بولی، ان کی حالت کیسی تھی آپ نہیں جانتے تھے کیا؟ شایان کا دل رک گیا۔ آپ باپ بننے والے تھے کیا؟ شایان کے لب پھڑپھڑائے۔ باپ؟ ماہین وہ حاملہ تھے؟ ڈاکٹر نے آہستہ سے سر لایا، لیکن بدقسمتی سے زخم بہت گہرے تھے، بچہ نہیں بچ سکا۔ شایان کی دنیا رک گئی، اس کی ٹانگوں سے جیسے طاقت نکل گئی۔ وہ کرسی پر بیٹھتا چلا گیا۔ ماہین، بچہ، آنسو بے ساختہ بہنے لگے۔ ڈاکٹر نے نرمی سے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ماہین ابھی بھی کرٹیکل حالت میں، اس کا ہوش میں آنا بہت ضروری ہے، اب دعا کیجیے۔ اور شایان، ڈاکٹر تھوڑا رکی، زخم اندرونی تھے، کافی گہرے، جو نقصان پہنچائے، ممکن ہے کبھی آئندہ ماں نہ بن سکے۔ شایان کی سانسیں تھم گئی، جیسے زمین نے قدم کھینچ لی، آنسو اس کی گالوں پر بہہ نکلے۔ اس نے آنکھیں بند کر لی، مگر اندر ایک طوفان چیخ رہا تھا۔ کئی گھنٹوں بعد کمرے کا دروازہ دھیرے سے کھلا۔ نرس آہستگی سے باہر آئی۔ صرف پیشنٹ ہوش میں آ گئی ہے، آپ اندر جا سکتے ہیں۔ شایان ایک لمحے کو ساکت رہا، پھر اٹھا اور آنکھیں بھیگی ہوئی تھی، قدم دھیرے مگر دل کی دھڑکن تیز۔ کمرے میں ہلکی روشنی تھی۔ ماہین سفید چادر میں لپٹی بے حد کمزور نظر آ رہی تھی، آنکھیں کھلی تھی مگر دھندلائی ہوئی۔ شایان آہستہ آہستہ اس کے قریب آیا، کرسی کھینچی اور اس کا ہاتھ تھاما۔ ماہین میری جان۔ ماہین نے بمشکل گردن موڑ کر اسے دکھا۔ شایان آپ آ گئے؟ اس کی آواز میں تھکن تھی۔ شایان نے اس کا ہاتھ اپنے لبوں سے لگایا۔
تمہیں کچھ نہیں ہوا، کچھ بھی نہیں، تم میری دنیا ہو۔ مہین کی پلکیں نم ہو گئی، لب کانپے۔ میرے بچے کا کیا ہوا شایان؟ یہ سوال خنجر تھا، شایان کے دل میں اترا۔ اس نے آنکھیں بند کی، آنسو تھما نہیں گیا۔ مہین، ہم اسے نہیں بچا پائے۔ مہین کا چہرہ جیسے پتھر ہو گیا، آنکھیں پلکیں چپکنا بھول گئی۔ پھر اچانک ایک چیخ جیسی سسکی اس کے لبوں سے نکلی، نہیں شایان، وہ میرا بچہ تھا۔ میں شایان فوراً آگے جھکا اور اس کے آنسو پوچھے، تم نے کیوں نہیں بتایا مہین؟ میں خود کو چند گھنٹوں پہلے مجھے خبر ملی ہے۔ میں نے سوچا تھا کہ آپ کو خوشی دوں گی، لیکن اب میں بس خالی ہاتھ رہ گئی ہوں شایان، بہت خالی۔ شایان نے اپنی سینے سے لگا، نہیں تم خالی نہیں ہو، تم میری سانس ہو، میری زندگی ہے، اور ایک دن ہم پھر خوش ہوں گے، سب ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ کچھ لمحے وہ دونوں خاموشی سے سسکتے رہے۔ پھر شایان نے آہستہ سے اس کا ہاتھ اپنے لبوں سے لگایا، جیسے کفارہ دے رہا ہو، مہین مجھے معاف کر دینا، میری وجہ سے تمہارے ساتھ یہ سب ہوا۔ اگر میں ایک لمحہ پہلے پہنچ جاتا تو۔ مہین نے کمزور سے مسکراہٹ کے ساتھ اس کے چہرے کو چھوا، نہیں شایان، آپ کا کیا قصور؟ شاید یہ خسارے میرے حصے میں آنے ہی تھے۔ اس کے لہجے میں دو دلوں کی ٹوٹ، ایک بچے کی چھین جانے کی اور محبت کا وہ عہد جو آزمائش میں بھی قائم رہا۔ یہ لمحہ سچ میں آج محبت کی بہت ہی خالص شکل تھا۔ دوپہر کا وقت تھا، کراچی کی گرمی نسبتاً نرم محسوس ہو رہی تھی۔ ماہین کچن سے نکلی، ہاتھ میں گلاس تھا لیکن قدم کچھ سست تھے۔ ایک عجیب سی بے چینی اندر ہی اندر پھیل رہی تھی، دل جیسے بے چین سا دھڑک رہا تھا۔ حلق خشک، سانس تھوڑی بھاری۔ شایان، وہ آہستہ سے بولی۔ شایان صوفے پر لیٹا نیوز دیکھ رہا تھا، آواز سنتے فوراً سیدھا ہوا، جان کیا ہوا؟ مہین نے گلاس میز پر رکھا اور دوسرے ہاتھ سے دیوار تھامے، پتہ نہیں سانس میں گھبراہٹ ہو رہی ہے، دل گھبرا رہا ہے۔ شایان ایک لمحے میں اس کے پاس آیا اور اسے کندھوں سے تھام کر بولا، آئی اوکے؟ ہاں، نہیں شاید نہیں، وہ بامشکل بولی اور اس کی طرف چک گئی۔ شایان نے بے اختیار اس کا چہرہ تھاما اور تبھی بھی وہ بے ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی۔ مہین آنکھیں کھولو، مگر وہ ساکت تھی۔ وہ فوراً سے اٹھائے اسے باہر بھاگا۔ 2 گھنٹے گزر گئے تھے، وہ دونوں حیران پریشان ڈاکٹر کو دیکھ رہے تھے۔ مہین کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، وہ 4 سالوں سے اسی دن کے انتظار کر رہی تھی۔ ڈاکٹر نے جو خوشخبری آج اسے سنائی تھی، اس سن کر جیسے اس نے سارا جہان پا لیا تھا۔ وہ ماں بننے والی تھی، مگر شایان ابھی تک سکتے میں تھا۔ کیا خدا ایسے بھی نوازتا ہے؟ اس نے کبھی مہین کو یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ مزید تکلیف سے گزرے، یہ خواہش اس نے دل میں ہی دفنا دی تھی۔ اس کے لیے بہت تھا کہ مہین اس کے ساتھ تھے، مگر آج آپ نے سنا شایان ڈاکٹر نے کیا کہا؟ اس نے شایان کا ہاتھ پکڑا تو وہ ہوش میں آیا۔ پچھلے گزرے عرصے میں اس کے ماں بننے کی خواہش دن بہ دن شدت سے بڑھتی جا رہی تھی، کیونکہ 4 سال گزر گئے تھے اس حادثے کو۔ اس کے بعد بس اسی دن کا انتظار کر رہی تھی۔ شایان نے مسکرا کر دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کیا اور بے ساختہ مہین کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ یہ عورت اس کا نصیب تھی، وہ خوشی سے رو رہی تھی۔ آپ کو پتا ہے، میں نے اس دن کا کتنی شدت سے انتظار کیا، ہماری اولاد ہوگی۔ شایان، وہ گھر واپس آ رہے تھے، وہ گاڑی میں بیٹھی اپنے دل کا حال بیان کر رہی تھی۔ شایان نے عہد کر لیا تھا کہ وہ بات کبھی ماہین کو نہیں بتائے گا جو اس روز ڈاکٹر نے کہی تھی کہ شاید وہ کبھی ماں نہ بن سکے۔ کیا آپ خوش نہیں ہیں شایان؟ شایان کو کہیں کھویا ہوا دیکھ اس نے دکھ سے پوچھا۔ شایان نے گاڑی سائڈ پر روکتے اسے دیکھا۔ میں خوش نہیں، بہت زیادہ خوش ہوں۔ تم نے مجھے زندگی دی ہے اور مجھے بہت کچھ چاہیے۔ یہ بھول جاؤ کہ ماضی میں کیا ہوا، اب ہم ساتھ ہیں، ہماری فیملی مکمل ہو جائے گی۔ وہ اسے اپنے سینے سے لگاتا اس کے ماتھے پر لپک چکا تھا۔ ماہین نے سکون کی سانس لی۔ یہ وہ شخص تھا جس نے اسے اس کی ہر عیب سمیت اپنایا تھا، مگر وہ درد آج بھی کہیں وجود میں ہوتی تھی جس نے ایک زندگی چھینی تھی۔ اب وہ گاڑی دوبارہ سٹارٹ کر چکا تھا اور وہ اپنے گھر جا رہے تھے، جہاں انہوں نے اب نیا آشیانہ بسانا تھا۔ خدا انسان کو انعام دیتا ہے اگر دعا سچی ہو تو۔